उन्होंने जो पिछली मर्तबा एक वो टी शर्ट पहनी हुई थी ब्लू कलर की, वो इतनी वायरल हुई कि सभी ने की हुई है। ये तो पहले दिन ही उन्होंने जब कहा कि इसको लाइव दिखाया जाएगा, और ये कोई पहला केस नहीं है जिसे लाइव दिखाया जा रहा है। अगर उससे पहले एक नजीर बन चुकी कि जो भी अहम मुकदमात होते हैं जिनका कौम सारी जो है वो उसकी दिलचस्पी होती है, तो फिर ये क्यों कर जो है इस्तिस्ना किया गया इमरान खान साहब के लिए। तो मेरा ख्याल में जो जस्टिस अजहर मिनल्ला साहब का ये इजाफी नोट था या इख्तलाफी नोट था जिसे आप कहते हैं, यही कानून की जो है सही मैं समझता हूँ तशरीह की गई है। आइन में भी बराबरी का सलूक हर एक के साथ होना चाहिए, और अगर दीगर अहम मुकदमात को लाइव स्ट्रीमिंग की गई है तो मेरे ख्याल में इसमें भी होना चाहिए थी। तो मैं बहुत अदब से अर्ज करूंगा चीफ जस्टिस और बाकी मोहतरम तीन जज साहबान से कि वो अपने इस फैसले पर नजर सानी करें, और मोहतरम जो इमरान खान साहब का जो है वो लाइव दिखाएं। देखें, इससे पहले भी यहाँ हो चुका। अव्वल तो मोहतरम इमरान खान साहब को जब उन्होंने ख्वाहिश की कि मैं अपना जो है मौक़िफ़ खुद बयान करना चाहता हूँ और मैं अपना जो है बतौर मुद्दा अलैह रिस्पोंडेंट के मैं ही अपना जो है अपना केस आर्ग्यू करना चाहता हूँ, दिफा करना चाहता हूँ उस फैसले का जो 5 रुकनी जज साहिबान ने नैब की जो तरामीम थी उनको मुस्तरद किया कि वो पर्सन स्पेसिफिक भी हैं और वो आइन से मुतसादिम भी हैं, तो फिर उनको यही अदालत में तलब करना चाहिए था, अदालत उज़्मा में उनको हुक्म देना चाहिए था कि उनको पेश किया जाए ताकि वो रूबरू अपने इस्तदलाल बयान कर सकें। और इससे पहले हमने देखा कि साबका वजीर आजम जिसको 45 साल के बाद इन्होंने कहा कि उनको ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ नहीं मुहैया फराहम किया गया और गलत उनको फांसी दी गई जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब शहीद को, तो अगर उनको यहाँ तलब करके इसी अदालत में इसी कमरे में जो इस वक्त चीफ जस्टिस साहब का कमरा है और उनको इन पर्सन सुना गया, 3 दिन उनको इन पर्सन सुना गया, तो फिर कौन सी ऐसी अमर माने थी कि इमरान खान साहब को यहाँ तलब नहीं किया गया। तो इसलिए पहला तो उनको तलब करके जो है उनका मौक़िफ़ उनका इस्तदलाल न सिर्फ सुनना चाहिए, क्योंकि जो आपकी रूबरू जो बातें आमने सामने होती हैं वो वीडियो लिंक हमने देखा है। हमें भी ये इस्तिस्ना है कि हम लाहौर से बहस कर सकते हैं, लेकिन यकीन कीजिएगा कि वो जो है कम्युनिकेशन नहीं बन पाती है जो सामने खड़े होकर जो बहस तमीज की जाती है वो वीडियो लिंक के जरिए। ठीक है, मॉडर्न डिवाइस आ गई तकनीकी, लेकिन ये कहना कि सिक्योरिटी रीजन की वजह से नहीं कर सकते, अल्लाह माफी दे, अगर रियासत जो है इमरान खान को अडयाला जेल से यहाँ तक पेश नहीं कर सकती है तो फिर इस हुकूमत को मेरे ख्याल में और इस एडमिनिस्ट्रेशन को मुस्ताफी होकर घर चला जाना चाहिए। अगर ये सिक्योरिटी का मसला है, सिक्योरिटी का मसला कोई भी नहीं है, बिल्कुल ये गलत बहाना साजी हीला साजी जो एडमिनिस्ट्रेशन करती है। और दूसरी बात यह है कि अगर आप कौम को नहीं दिखाना चाहते तो ये ज्यादती होगी, इसलिए कि आर्टिकल 25 इसका जो है, और फिर आगे ही जो है आवाम को आर्टिकल 19 में आगे ही उनका हक है, उनका फर्ज, आपका फर्ज बनता है कौम को जो भी वो कहना चाहते हैं कौम को सुनना चाहिए, क्योंकि ये एक तारीखी अमर होगा। ये एक शख्स जो बाबा सलासल है कई महीनों से जो है वो जेल के सोबतें काट रहा है, और जब आप खुद तस्लीम कर रहे हैं, मिस्टर जस्टिस अजहर मिनल्ला साहब ही नहीं सभी तस्लीम करते हैं कि मोहतरम इमरान खान साहब सभी से बड़ी जमात के सरबराह है, तो सबसे बड़ी जमात के पाकिस्तान के सरबराह है, तो फिर उनका लाखों का लिखा हुआ है, मिलियंस जो उनके जो सपोर्टर्स हैं, जो उनके वोटर्स हैं, जो उनको चाहने वाले हैं, बल्कि मैं कहता हूं कि इससे ज्यादा जो साइलेंट वोटर है पाकिस्तान का वो भी इमरान खान को सुनना चाहता है, और इमरान खान सभी की दिल की धड़कन है। तो ऐसे में अगर मोहतरम इमरान खान साहब का मौक़िफ़ कौम को सुनाया जाता है
اور تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جاتی ہوگی کہ وہ لائف اسٹریمنگ اس بنا پہ نہ کی جائے کہ یہ تکنیکی مسئلہ ہے. ارے بھائی تکنیکی مسئلہ ٹیکنیکل اس میں کون سی بات ہے؟ سارا الزام ہی یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ جو ترامیم لائی گئی ہیں نیب آرڈیننس میں یہ پرسن اسپیسیفک تھی. محترم نواز شریف صاحب کو بیل آؤٹ کرنے کے لیے, ان کے خانوادے کو, سبھی کو جو ہے وہ فائدہ دینے کے لیے تھی. اور اتنا زیادہ جو قائم کیا گیا ہے اس پر استوار کیا گیا, سالہ سال سے تفتیشیں ہوئی. نہ صرف جو ہے پاناما لیک کی تفتیش ہوئی, نہ صرف براڈ شیٹ کمپنی جو پاکستان نے جو انگیج کی تھی اس نے دنیا ساری میں ایسٹس ان کے نکال کر سامنے لائے. نہ صرف یہ کہ یہاں آپ نے دیکھا کہ جو ہے ایک جے آئی ٹی بنی جس میں افواج عسکری قیادت کے لوگ بھی موجود تھے, اور ان کی سربراہی میں جو ہے آپ نے دیکھا کہ 10 والیومز تک بھر کر آیا کرتے تھے, اور وہ سارے کے سارے آپ نے رگبی کی ٹوکری میں اس طرح پھینک کر جو ہے بری کیا, اس طرح سے صورت کے ساتھ, تیزی کے ساتھ. اور پھر ماشاءاللہ اور پورا اس پر یہ ہے فائنانس منسٹر صاحب بھی بری ہو گئے, پرائم منسٹر موجودہ وہ بھی بری کر دیے گئے, ان کے فرزند ارجمند حمزہ شہباز شریف صاحب کو بھی بری کر دیا گیا, محترم نواز شریف صاحب کو بھی بری کر دیا گیا. اور جو ہے ان کے فرزندان جو حسن اور حسین 7 سال کی مفرودی کے بعد تشریف لاتے ہیں, اور ایک ہی دن میں اکاؤنٹیبلٹی کورٹ ان کو تینوں کیسوں میں سے ماشاءاللہ بری کر کے وہ کرتی ہے, اور دودھ کے دھلے ہوئے پوتر ہو جاتے ہیں. یہ ہے نیب کا جو ترامیم کا مسئلہ تھا. تو اگر آپ اس طریقے سے قوم کا ضیاع کس نے کیا, اتنے سالہ سال پر ہوئی, اربوں روپیہ جو ہے پاکستان کا اور اس پر ٹیکس پیئر کا پیسہ لگایا گیا, اور اب آپ جو ہے کہتے ہیں کہ یہ پبلک امپورٹنس کا نہیں ہے, تکنیکی مسئلہ ہے. اور بھائی اس میں تکنیکی مسئلہ کون ہوا؟ یہ تو اسی طرح ہے جس طرح ماشاءاللہ سائفر کے کیس سے عمران خان کو بری کیا, کوئی اس کا جواب دے گا؟ کوئی جواب اس کا دے گا کہ آپ نے غدار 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 کی رٹ لگا کے آپ نے کہا جی اس نے جو ہے پاکستان کے جو سینسیٹیو حساس چیزوں کا اس نے انکشاف کر دیا, اور آئین کی جو ہے اور قانون کی اور آفیشل سیکریسی ایکٹ کی اس نے خلاف ورزی کی, اور جب اس طرح سے بری ہوا کوئی اس کا جواب دے گا کہ آپ نے 10 مہینے عمران خان کو اندر رکھا, منقطع رکھا عوام سے؟ کوئی اس کا جواب دے گا جو بار بار کہتا ہے القادر کیس میں کہ 190 ملین پاؤنڈ کھا گیا, وہ سب سے بڑا چور ہے؟ کوئی اس کا جواب دے گا کہ وہ تو ملک ریاض کا پیسہ تھا اور سیدھا جو ہے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا؟ تو خدا را قوم کو اب اتنا بے وقوف مت بنائیے گا.